वॉइस ऑफ पब्लिक के साथ आपका होस्ट असगर थीम। नाजरीन, आज मैं इंतहाई अहम मौजू की तरफ आपको लेके जा रहा हूँ। पिछले एक माह से सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर हमने देखा कि इकरारुल हक साहब ने शुभ शुभ सरकार के मुतालिक बहुत सारी दलाइल और हकायक दिए, और दो दफ़ा उन्होंने उनके आस्थाने पर जाने का कहा। और वो बाकायदा तौर पे जब इस्लामाबाद से निकले तो रबात के करीब जाकर उन्होंने मीडिया के सामने कहा कि मैं ये हकायक है मेरे पास, और उनके मुतालिक वो इंतहाई संगीन इल्ज़ामात उन्होंने आयद किए और कहा कि ये मेरे पास इसके हकायक हैं। और इस तरह की ऐसी बातें जो जिसके सुनने के बाद मैं ये समझता हूँ कि एक दफ़ा इंसान चौंक जाता है। तो आइए मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानी कुछ बातें सुनवाने जाने वाला हूँ। में इसके हाथों इस्तेमाल होने से बचिए। ये अल्लाह का पाक कलाम मेरे सामने मौजूद है। सिर्फ इसलिए कि बाद में कोई सवाल ना उठे, मैं इस पर हाथ रखकर पूरी कौम को ये यकीन दिलाता हूं कि हक खतीब बेतहाशा और बेशुमार लड़कियों, बेटियों, बच्चियों, बहनों का जिनसी इस्तेहसाल करने में मुलव्विस है। मैं अल्लाह के इस पाक कलाम पर हाथ रखकर आपको ये भी यकीन दिलाता हूँ कि हक खतीब के खिलाफ ये जितनी लड़ाई, ये जितनी जिद्दोजहद मैं कर रहा हूँ, इसमें मेरा ज़ाती मफाद, ज़ाती अनाद, ज़ाती अना कहीं शामिल नहीं है। मैं अल्लाह के कलाम पर हाथ रखकर आपको यकीन दिलाता हूँ कि किसी भी तरह से ना ये मामला शोहरत का मामला है, ना मैं ये व्यूज़ के लिए कर रहा हूँ। आप सब ने मुझे बहुत इज्जत से नवाजा है। ये अल्लाह के कलाम पर हाथ रखकर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये लड़ाई इसी कलाम की इज्जत और अजमत की लड़ाई है। अल्लाह के पाक कलाम पर हलफ लेकर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये कलाम जिस हस्ती पर नाजिल हुआ, ये जिद्दोजहद उस हस्ती की हुर्मत, उस हस्ती की इज्जत और अकीदा खत्म नबूवत के सही तशख़्ख़ुस को लोगों के सामने पहुंचाने की लड़ाई है। और मैं आप सबसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप भले इस लड़ाई में मेरा साथ ना दें, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल के लिए, इस किताब मुक़द्दस की इज्जत, अजमत और हुर्मत के लिए अपने हिस्से की आवाज़ ज़रूर बुलंद करें। जी नाजरीन, आपने देखा कि उन्होंने कुरान मजीद के ऊपर हाथ रख के बाकायदा तौर पे कहा कि मैं इसको गवाह बनाकर आपके सामने ये कहने जा रहा हूँ कि उन्होंने ये जो कुछ भी शुभ शुभ सरकार ने जो ढोंग रचाया हुआ है, ये महज एक उनका अपना रोज़ी का एक बहाना है, पैसा इकट्ठे करने का एक हीला है। और बाकी इसके पास ना कोई कुरान मजीद इसको सही तौर पे आता है, और बल्कि उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर अगले 24 घंटों में शुभ शुभ सरकार मुझे नमाज सही तौर पे पढ़ के दिखा दे तो मैं सहाफत तक को खैर बात कहने को तैयार हूँ। तो इन तमाम चीज़ों के बाद मैं ये समझता हूँ कि जब इतने वसी तर उनके पास ये सारे यानी हकायक हैं, तो मेरा एक मुतालबा है हुकूमत से कि इन तमाम चीज़ों को इसका एक बाकायदा तौर पे हाई लेवल का, हाई सतह का एक कमीशन मुकर्रर किया जाए और इसको देखा जाए। और वाक़यातन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हमने देखा है कि हमारी सादा लोह अवाम को ये इन तरह के बहुत सारे गद्दी नशीनों ने, आस्थानों वालों ने अवाम को लूटा है, अखलाकी तौर पे भी लूटा है, माली तौर पे भी लूटा है। पिछले दिनों हमारे यहाँ शुजाबाद के अंदर मेरे इल्म में आया, मुझे एक सहाफ़ी ने कहा कि एक ऐसा बुजुर्ग है, 70-72 साल उनकी उम्र है, सैयद ज़ादा है, गिलानी ख़ानदान से ताल्लुक़ है, और उसको पुलिस नाजायज़ लेके आ गई है। तो मैं चंद दोस्तों के साथ, बल्कि उसी सैयद ज़ादे की, उसी पीर साहब की, उसकी औलाद मेरे साथ थी, जब हम एसएचओ के पास पहुंचे तो एसएचओ ने मुझे कहा कि भाई साहब आप 2 मिनट मुझे दे दें। और उन्होंने मुझे पहले तो ये बताया कि मैं इस बाबे के खिलाफ, पीर साहब के खिलाफ एफआईआर चौक कर चुका हूं, अब तो इनको कानूनी रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। दूसरा फिर उन्होंने कहा कि ये आपको क्या कहते हैं? मैंने कहा जी ये कहते हैं कि ये पीर साहब है, ये बुजुर्ग है, ये पहुंची हुई हस्ती है, इलाके के लिए ये एक वसीया है, लोगों को ये दम दरूद फ्री में करता है, फलां करता है। उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन मुझे चंद मिनट दे दीजिए। तो उसके बाद वो एसएचओ साहब ने मुझे अपने मोबाइल में उसी बाबे की एक ऐसी कारस्तानी दिखाई जिसके देखने के बाद मैं खुद शर्म से डूब गया कि वो 72 साला बाबा एक नौमर लड़की के साथ इस कदर बेहुदा हरकत कर रहा है। मैं खुद शर्म से पानी पानी हो गया। और फिर उसके बाद वो उसके बेटे मुझे कहने लगे आइए हम आपको अपने वालिद से मिलवाते हैं। तो जब मैं हवालात की तरफ गया तो उस बाबे को देखा कि वो जनाब चित बैठा है, वो उसने पथारी लगाई हुई है, हाथ में तस्बीह है, अल्लाह अल्लाह कर रहा है। और उसने मुझे कहा जी आप
کی مہربانی ہے آپ میرے بیٹوں کے ساتھ آئے ہیں، میں بالکل بے گناہ ہوں، میں سید زادہ ہوں، میں حسبی نسبی گیلانی ہوں، میں نے آج تک عوام کی خیر خواہی کے علاوہ میں نے سوچا تک نہیں ہے، لیکن اسے کیا پتا کہ میں اس کی کارستانی ایسی دیکھ چکا ہوں جس کے بعد شاید میں اس کی کسی بات کو بھی سننے کا روادار نہیں ہوں، لیکن میں نے اخلاقاً اس کی اولاد کے سامنے رسوا کرنا مناسب نہ سمجھا۔ واقعتاً ہماری پاکستان کے اندر اس طرح کے بے شمار گدی نشین اور آستانے ہیں جو لوگوں کو، ان سادہ عوام کو لوٹ رہے ہیں، مالی طور پہ بھی لوٹ رہے ہیں، اخلاقی طور پہ بھی لوٹ رہے ہیں۔ تو میرا یہ مطالبہ ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ میری جس طرح آپ کے سامنے اپنا اقرار الحسن صاحب نے اپنی قوم کی بیٹیوں اور ماؤں کو ایک پیغام دیا ہے، میں بھی آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اسلام کو پڑھیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے آپ کے لیے، ہم اپنے پیٹ کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، لیکن ہم نے آج تک یہ نہیں سوچا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ ہم نے اسلام کے وہ بنیادی عوامل اگر سیکھے ہوتے تو ہم ان طرح کے گدی نشینوں کی طرف قطعا نہ جاتے جو مالی طور پہ بھی لوٹتے ہیں، اخلاقی طور پہ بھی لوٹتے ہیں، عزتوں کے ساتھ بھی کھیلتے ہیں۔ تو ان لوگوں کا محاصرہ کیا جائے، اعلیٰ سطح کا کمیشن بنایا جائے اس شوف سرکار کے خلاف۔ ایک دن دوران سفر مجھے ایک نوجوان ملا، اتفاقاً سفر کے دوران یہی تذکرہ چل نکلا شوف سرکار کے متعلق، تو اس نے مجھے کہا کہ میں گیا ہوں وہاں پر، مجھے چونکہ وہ 3 دن راتوں کا دم کرتے ہیں اور وہاں پہ کمرہ لینا پڑتا ہے، میں فیملی کے ساتھ گیا تو میرے 70 سے 80 ہزار روپے 3 راتوں کا رینٹ اور کھانے کا خرچ ہو گیا، لیکن مجھے کسی قسم کا بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ لیکن آپ کو وہ شوف سرکار وہ اس طرح کی بہت ساری چیزیں دکھاتا ہے، کبھی وہ کسی مریض کی آنکھوں سے کیل نکال رہا ہے، کبھی کسی کے منہ سے کیا نکال رہا ہے، یہ سارے ڈرامے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان اس وقت بہت سارے مسائل میں گھرا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے، ان گدی نشینوں نے، اس طرح کے بہت سارے ایسے لوگوں نے جن کا قرآن و حدیث سے تعلق نہیں ہے، جن کا اولیاء اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ نام نہاد پیر اور یہ اس طرح کے لوگ بیٹھ کر یہ لوگوں کے ساتھ مالی استحصال کر رہے ہیں۔ تو میرا یہ مطالبہ ہے کہ اقرار الحسن صاحب نے جتنی اس پہ محنت کی ہے، جتنے دلائل اکٹھے کیے ہیں، انہوں نے یہاں تک کہا ہے کہ میرے اس کے گھر کے اندر کے جو بہت سارے چیزیں ہیں، وہ جو کیمرے ہیں وہاں تک مجھے رسائی موجود ہے، تو میں اس کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ اس نے کتنی محنت کی ہے، کہ اس نے اس قدر، میں چونکہ صحافت سے تعلق خود بھی رکھتا ہوں، دلائل اکٹھے کرنا میں سمجھتا ہوں کہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔ تو اقرار الحسن نے جو اتنی محنت کی ہے اس کو رائے گاں قطعا نہ جانے دیجیے، اس پہ ایک کمیشن بنا کر اگر یہ سارے معاملات ثابت ہوتے ہیں تو اسے اقرار صاحب کی واقعی سزا دی جائے۔ اللہ کے واسطے اس ملک کی بہنوں، اس ملک کی بیٹیوں کو اس درندے، اس بھیڑیے کے ہاتھوں استعمال ہونے سے بچائیے، اپنا اپنا کردار ادا کیجئے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو اللہ کے کلام پر ہاتھ رکھ کے یہ یقین دلایا کہ چونکہ یہ میری ذات کی لڑائی نہیں ہے، چونکہ اس کا ایجنڈا، اس کا مقصد کچھ اور نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم دین اسلام کے تشخص کو بچا سکیں، عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ کیا جا سکے صحیح معنوں میں، تو میں تو انشاءاللہ خون کے آخری قطرے تک اور اپنی آخری سانس تک اس فتنے کے خلاف جد و جہد جاری رکھوں گا، اور مجھے یقین ہے کہ آپ سب بھی انشاءاللہ اپنا اپنا کردار ضرور ادا کریں گے۔